अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया। अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और आपका इस्तकबाल करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे फेमस बुक्स बीए की, क्योंकि एक क्वेश्चन ऐसा आया था जो कि हम बताएंगे किस तरीके का क्वेश्चन आया था आपके ऑब्जेक्टिव में 40 क्वेश्चंस में, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव भी हम यहाँ पर डाल रहे हैं क्योंकि सब्जेक्टिव के लिए हम एक नया क्रैश कोर्स शुरू करने जा रहे हैं। 15 डेज़ के लिए है और 15 डेज़ में इंशाल्लाह आपकी बहुत ज़्यादा मदद कर पाएंगे। और ये इसलिए शुरू किया है उन लोगों के लिए जो अभी कॉलेज वगैरह से आ रहे हैं, ख़ासकर या मदरसे से भी आ रहे हैं लेकिन उनकी अरबी उतनी अच्छी नहीं है। तो जिनकी अरबी अच्छी नहीं है वो हमसे ज्वाइन कर सकते हैं। ट्रांसलेशन है, आपकी गर्दान है, आपका इराब लगाना है, इसी तरीके से सहील जुमल है, इमलाइल फराग है। इन सारे क्वेश्चंस को या फिर आखिरी वाले क्वेश्चन को बेहतरीन अंदाज में हल कराने की कोशिश की जाएगी ताकि आप सिर्फ इसमें ही 45 से 50 नंबर आप इसमें स्कोर कर सकें और डिसेंट और एक्सीलेंट स्कोर इसमें कर पाएँ। तो आप हमारा वो क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। कल से शुरू हो रहा है, आज आखिरी लास्ट डेट है, उसके बाद किसी को कबूल नहीं किया जाएगा क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होंगी जो भी लेट ज्वाइन करेगा उसको मिस करना होंगी, ठीक है। तो सोचिए मत, अगर आप इसके बारे में आपको लग रहा है कि आपको फ़ायदा हो सकता है, फ़ीस बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक है। आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम निकल गया तो आपको बहुत खुशी होगी इंशाल्लाह और बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा भी होगा। बहुत ज़्यादा फ़ीस नहीं है, आप उसके लिए मुझसे डिटेल में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में बात करेंगे फेमस बुक्स के ताल्लुक़ से, क्योंकि एक सवाल आया था और सवाल ये वाला था, ये सवाल आपसे पूछा गया था कि अबजदुल उलूम, यहाँ पर अबहदुल उलूम हो गया तो अबजदुल उलूम, ठीक है। अबजदुल उलूम जो है ये किताब किसकी है, जिसका सही जवाब था कि नवाब सिद्दीक़ हसन खां की। ये सवाल पूछा था जिसकी वजह से आज हम इस तरह की किताबें लेकर आए हैं, क्योंकि हो सकता है जब उन्होंने अबजदुल उलूम पूछ लिया तो अब ये आगे कुछ भी और दूसरी किताबें भी पूछ सकते हैं। हालांकि हम बहुत सारी डिटेल में नहीं गए हैं, सिर्फ ऊपर गए हैं और नीचे कुछ और भी किताबें जिक्र की हैं जो मदरसे के स्टूडेंट ऑलरेडी जानते हैं, ऑलरेडी उनको पता होता है। फिर भी चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले है हुज्जतुल्लाहिल बालिगा, ठीक है। क्या है हुज्जतुल्लाहिल बालिगा, जिसको अरबी में हुज्जतुल्लाहिल बालिगा किसकी है, ये शाह वलीउल्लाह अद-देहलवी की। किसकी है ये, शाह वलीउल्लाह अद-देहलवी की, हुज्जतुल्लाहिल बालिगा शाह वलीउल्लाह अद-देहलवी की। तो एक किताब हो गई, ठीक है। उसके बाद है अल-फौज़ुल कबीर फ़ी उसूल तफ़सीर, अल-फौज़ुल कबीर फ़ी उसूल तफ़सीर, जो कि है आपकी शाह वलीउल्लाह देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की। जो दो किताबें इनकी मशहूर किताबें हमने निकाली हैं, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी की दो किताबें, नंबर 1 हुज्जतुल्लाहिल बालिगा, नंबर 2 अल-फौज़ुल कबीर फ़ी उसूल तफ़सीर, ठीक है। उसके बाद हमने एक किताब ली है मदारिजुन्नबुव्वत, ठीक है, मदारिजुन्नबुव्वा, जो कि है अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी की मदारिजुन्नबुव्वा। इसी तरीके से अबजदुल उलूम, जो कि नवाब सिद्दीक़ हसन खां की किताब है, जो आपके एग्ज़ाम में आ चुकी है और रिपीट होना बिल्कुल आम बात है जामिया के एंट्रेंस एग्ज़ाम में से, ठीक है। फिर उसके बाद 3 किताबें हैं एक ही राइटर की, और राइटर कौन है, अब्दुल हई अल हसनी अन-नदवी, ठीक है। तो नुज़हतुल ख़वातिर व बहजतुल मसामे व नवाज़िर कभी ऐसे पूछा जाता है, और इस किताब का दूसरा नाम है अल-इलाम बिमन फ़िल हिंदी मिनल आलाम। तो नुज़हतुल ख़वातिर अक्सर इतना डाला जाता है, नुज़हतुल ख़वातिर व बहजतुल मसामे व नवाज़िर, ये किसकी है, अब्दुल हई अल हसनी रहमतुल्लाह अलैह की है, अब्दुल हई अल हसनी रहमतुल्लाह अलैह की। एक किताब इनकी हो गई। दूसरी किताब है इनकी अस-सक़ाफ़तुल इस्लामिय्या फ़िल हिंद, ठीक है, अब्दुल हई अल हसनी अल-लखनवी, ठीक है, सक़ाफ़तुल इस्लामिय्या फ़िल हिंद। उसके बाद अल हिंदू फ़िल अहदिल इस्लामी, अल हिंदू फ़िल अहदिल इस्लामी, ठीक है, अल हिंदू फ़िल अहदिल इस्लामी, ये भी आपकी अब्दुल हई अल हसनी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है। तो इनकी 3 किताबें हो गई, नुज़हतुल ख़वातिर, अस-सक़ाफ़तुल इस्लामिय्या फ़िल हिंद, अल हिंदू फ़िल अहदिल इस्लामी। तो ऊपर वाली किताब ज़्यादा अहम है और दूसरी वाली किताब के भी अक्सर क्वेश्चन बना दिए जाते हैं। फिर उसके बाद सबसे बहुत ज़्यादा मशहूर किताब मादा खसिरल आलम बिन्हितातिल मुस्लिमीन, ठीक है। इसकी है अबुल हसन अली नदवी, अली मियाँ नदवी को ही बोलते हैं, अली नाम है ना इनका, अबुल हसन तो कुन्यत है। तो अबुल हसन अली मियाँ नदवी रहमतुल्लाह अलैह, इनकी किताब है मादा खसिरल आलम बिन्हितातिल मुस्लिमीन। इनकी भी 3 किताबें हमने लिखी हैं और दोनों बाप बेटा हैं, ठीक है। अब्दुल हई अल हसनी जो हैं बाप हैं और अबुल हसन अली नदवी ये बेटे हैं उनके, ठीक है। इनकी और किताब है अल क़िराअतुर राशिदा,
جو ہم پڑھتے ہیں، اسی طریقے سے قصص النبیین کتاب جو ہم پڑھتے ہیں، تو ہمارے سلیبس وغیرہ میں جو پڑھائی جاتی ہے قراءۃ الراشدہ ہے، قصص النبیین ہے، اور ایک کتاب ان کی قصص الصالحین بھی ہے، لیکن وہ ہم پڑھتے نہیں ہیں شاید، مجھے نہیں پتا کہیں وہ داخل نصاب ہے۔ پھر اس کے بعد ایک اور کتاب ہے ان کی مختارات من ادب العرب، یہ کتاب تو آپ کی مدارس میں بھی ہوتی ہے، یونیورسٹیز میں بھی ہوتی ہے، پرائیویٹ اور سب اکثر کورسز میں اس کو داخل کیا جاتا ہے۔ تو مختارات من ادب العرب، القراءۃ الراشدہ اور ماذا خسر العالم من حطات المسلمین، یہ تین کتابیں ان باپ بیٹے کو یاد کر لینا، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد رجال الہند والسندھ، رجال الہند والسندھ کس کی ہے؟ القاضی اطہر المبارک پوری کی، رجال الہند والسندھ کس کی ہے؟ القاضی الاطہر المبارک پوری کی، ٹھیک ہے۔ میں جانتا ہوں بہت سارے بچوں کو سبجیکٹو میں پریشانی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں، انشاءاللہ بھرپور مدد کرنے کی کوشش کی جائے گی، انڈیویجولی مدد کرنے کی کوشش کی جائے گی، کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ جو کمزور ہیں، جو کمزوری ہوگی، اس کمزوری پہ ہاتھ رکھ کے اس کمزوری کو دور کرنے کی انشاءاللہ آپ کے لیے کوشش کی جائے گی۔ لوگ کہہ رہے ہیں لیٹ شروع کیا، کوئی لیٹ نہیں ہے، 15 دن میں آپ کو آپ کے رینک امپروو کروا سکتا ہوں انشاءاللہ، آپ کے مارکس بہترین انداز میں 10 سے 15 مارکس آپ کے بڑھوا سکتے ہیں ہم، ٹھیک ہے، اگر یہ جوائن کریں گے 15 دن کا انشاءاللہ، اتنا تو میں گارنٹی دیتا ہوں، 10 سے 15 مارکس میں آپ کے بڑھا سکتا ہوں آپ کے سبجیکٹو میں، اگر آپ کو کمزوری ہے عربی میں، ٹھیک ہے۔ حالانکہ مدرسے سے بچے، میں نے کہا تھا کہ مدرسے سے بچے تو ایسے نکلنا چاہیے کہ ان کے لیے وہ کوشچن کوئی معنی نہیں رکھتے سوائے ٹرانسلیشن کے، ٹرانسلیشن میں سب کو نہیں، کچھ کو پریشانی ہو سکتی ہے، تو ٹرانسلیشن بھی انشاءاللہ ہم حل کرائیں گے۔ پھر اگلی کتاب ہے تحفۃ المجاہدین فی احوال البرتغالیین، تحفۃ المجاہدین فی احوال البرتغالیین کیا ہے، کس کی ہے؟ یہ زین الدین مخدوم الصغیر کی، زین الدین کی ہے، ٹھیک ہے، زین الدین یاد رکھیں گے، زین الدین کی ہے، مخدوم الصغیر، تحفۃ المجاہدین، یہاں پر ہم نے دیکھے لکھا ہے انگلش میں بھی تحفۃ المجاہدین فی احوال البرتغالیین، کہیں فی بعض احوال البرتغالیین بھی نام آتا ہے، لیکن میں نے آپ کے لیے چھوٹا والا نام چن لیا ہے، تحفۃ المجاہدین، بس اتنا نہ یاد رکھیں کس کی ہے، تحفۃ المجاہدین کس کی؟ زین الدین المالی باری کی، یہ کیرلا کے ہیں، المالی باری کی۔ پھر اس کے بعد مصطلحات الفنون والعلوم، مصطلحات فنون والعلوم کس کی ہے؟ یہ ہے آپ کی محمد علی تھانوی کی، محمد علی تھانوی کی، مصطلحات الفنون والعلوم، مصطلحات الفنون والعلوم محمد علی تھانوی کی، کلیئر ہے۔ پھر اس کے بعد صبحۃ المرجان فی آثار ہندوستان، اچھی کتاب ہے، یعنی مشہور کتاب ہے، صبحۃ المرجان فی آثار ہندوستان، غلام علی آزاد البلغرامی کی، غلام علی آزاد البلغرامی کی۔ اس کے بعد یہ کتابیں ہیں، ان کو دیکھ سکتے ہیں، طبقات و فحول الشعراء ابن سلام الجمحی کی، الشعر والشعراء، 2 کتابیں ان کی ہیں، ابن قتیبہ کی الشعر والشعراء ادب الکاتب، نقد الشعر قدامہ ابن جعفر کی ہے، الایام طہا حسین کی ہے، فی الشعر الجاہلی فی الادب الجاہلی، جس کا دوسرا نام ہے، 2 نام ہے اس کے، طہا حسین کی، مستقبل الثقافہ فی مصر طہا حسین کی ہے، اولاد و حارتنا نجیب محفوظ کی، نجیب محفوظ وہ ہیں جن کو نوبل پرائز ملا ہے، یہ لکھ لینا، یہ پوچھا وہ تو ہاں، نجیب محفوظ وہ ہیں جن کو 1988 میں نوبل پرائز ملا ہے، اور جن 4 کتابوں کی وجہ سے ملا ہے ان میں سے ایک یہ اولاد و حارتنا بھی ہے، مشہور کتاب ہے اولاد و حارتنا۔ ظہر الاسلام، ضحی الاسلام، فجر الاسلام، یہ 3 کتابیں احمد امین کی ہیں رحمۃ اللہ علیہ۔ اہل الکہف توفیق علیم کا ڈرامہ ہے، اہل الکہف توفیق الحکیم، ٹھیک ہے، مشہور کتاب اٹھائی ہے میں نے ڈرامے کی اور توفیق الحکیم کی۔ پھر اس کے بعد بخیل، یہ بھی ڈرامے کی مشہور کتاب ہے، مارون نقاش کی ہے۔ پھر اس کے بعد قطار، اسٹوری میں قصہ میں مشہور قصہ ہے، یہ محمد تیمور کا پہلا قصہ ہے، پہلا شارٹ اسٹوری ہے یہ۔ زینب، یہ پہلی ناول ہے، پہلی روایت ہے، کس کی ہے؟ محمد حسین ہیکل کی۔ اسی طریقے سے ان کی دوسری کتاب ہے حیات محمد۔ کتاب العین، یہ پہلی لغت ہے عربی میں، کتاب العین جو کہ ہے خلیل بن احمد الفراہیدی کی، اور یہ کتاب تو ہم یوز کرتے ہیں، لسان العرب ابن منظور، بہت زیادہ یوز ہوتی ہے ہماری اسلامی کتابیں، جب حدیث وغیرہ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو لسان العرب کا نام بہت زیادہ آتا ہے۔ موطا امام مالک، ٹھیک ہے، جو 4 امام ہیں ان کی کتابوں کو لا کے رکھ دیا ہے۔ امام حنیفہ الفقہ الاکبر، امام شافعی العلوم و رسالہ، 2 کتابیں ان کی۔ احمد بن حنبل کی مسند احمد ہے، ٹھیک ہے، بہت اچھی مسند ہے۔ موطا امام مالک جو ہم پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، اکثر ہوتی ہے داخل نصاب۔ صحیح البخاری، تو جو بخاری ہے ان کا نام ہے محمد بن اسماعیل البخاری، محمد بن اسماعیل البخاری، ٹھیک ہے۔ ایم اے والے اگر اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو انشاءاللہ ایم اے والوں کے لیے ڈیٹیل میں کچھ معلومات کے ساتھ، ٹھیک ہے، ان بندوں کے جیسے امام حنیفہ ہیں، 4 ہیں، ٹھیک ہے، پھر 6 آپ کے کتب ستہ کے مؤلفین ہیں، ان کے بارے میں آپ کو معلومات دی جائے گی، اور دوسرے علوم کے مؤلفین کے بارے میں بھی، تاکہ آپ اس کو اچھے طریقے سے، آپ جے این یو کے ایگزام کو اچھے طریقے سے کلیئر کر سکیں، ٹھیک ہے۔ تو صحیح مسلم، مسلم بن حجاج، صحیح مسلم، مسلم بن حجاج، سنن ابو داؤد، داؤد بن اشعث، سنن کس کی ہے؟ داؤد بن اشعث، یعنی امام داؤد کا نام کیا ہے؟ داؤد بن اشعث۔ جامع کس کی ہے؟ محمد بن عیسیٰ، یعنی جامع ترمذی، یعنی ان کا نام محمد بن عیسیٰ ہے۔ سنن نسائی، یعنی نسائی کا نام کیا ہے؟ احمد بن شعیب، سنن نسائی، احمد بن شعیب، نسائی لکھ لینا ہے، میں بھول
गए ना। सुनन नसई अहमद बिन शुऐब नाम है उनका। सुनन इब्न माजा तो उनका नाम है मोहम्मद बिन यजीद इब्न माजा। फिर उसके बाद बैहक़ी की सुनन है, औज़ाई की सुनन है। ये वो किताबें हैं जो हम मदरसों में जानते हैं, ठीक है। मैं कोई आपको डिटेल में नहीं ले जा रहा हूँ, ये किताबों के नाम हमें मदरसे से पता चल जाते हैं। जलालैन पढ़ते हैं, जलालुद्दीन महल्ली के, जलालुद्दीन सयूती के, बस ये कि आप भूल चुके हैं उनको दिखाना है। तफसीरुल कुरानिल अज़ीम अगर पूरा फारिग होकर आए हैं आप तो पता होगी, तफसीरुल कुरानिल अज़ीम आपने पढ़ी होगी इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह की, फतुल क़दीर भी पढ़ी होगी इब्न शौकानी की, तफसीरुल मनार जो असर हदीस की अच्छी है रशीद रज़ा की, जामिउल बयान इमाम तबरी रहमतुल्लाह अलैह की, अल-कश्शाफ ज़मख़शरी रहमतुल्लाह अलैह की, क्योंकि इल्मुल कुरान वगैरह भी हम पढ़ते हैं ना तो उसमें पता लगाता है किस किस तरीके की तफसीरें लिखी गई हैं। तो ये वीडियो कैसी लगी आपको ज़रूर बताना। शुक्रन जज़ीलन, जज़ाकुमुल्लाह खैर व हसनल जज़ा। और जो क्रैश कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।